अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ़ यू। वेलकम टू मैच्योर माइंड्स। मैच्योर माइंड्स में आज हम बात करने वाले हैं लोकल सेल्फ गवर्नमेंट्स के बारे में, जो पाकिस्तान में अभी तक जो प्रोग्रेस रही है इसके हवाले से। रिसेंट जो गवर्नमेंट है, इंक्यूबेंट गवर्नमेंट, इन्होंने भी इस हवाले से कोशिश की है कि वो पाकिस्तान में लोकल गवर्नमेंट्स को इंट्रोड्यूस करवाएं। लेकिन लोकल गवर्नमेंट्स होती क्या हैं, आखिर इनका क्या हिस्ट्री क्या है, तो ये वीडियो 1 है इस पर्टिकुलर लेक्चर की। हम इसके आगे भी इसको देखेंगे। हम इस पर्टिकुलर वीडियो में एक तो डेफिनेशन देखेंगे कि लोकल गवर्नमेंट होती क्या है, और दूसरा हम देखेंगे पाकिस्तान में लोकल गवर्नमेंट्स की हिस्ट्री क्या है। एक ओवरव्यू होएगा ये, मोर और लेस दिस विल बी एन ओवरव्यू। कुछ ज़्यादा एक्सटेंसिव बात नहीं होएगी, फिर भी ये काफ़ी लंबी वीडियो हो जानी है, इस वजह से ये एक ओवरव्यू तक ही हम रखेंगे। वीडियो ये 1 है, ओवरव्यू ही आपको बताएंगे। आप सब्सक्राइब द चैनल सो दैट यू मे गेट ऑल द नोटिफिकेशन ऑफ आवर वीडियोस। पीडीएफ के लिए आपको पता है, आप फेसबुक पेज पे जाएं, वहाँ से आपको मिल जाएगी। अदरवाइज़ फर्स्ट कमेंट में भी आपको इसके लिंक मिल जाएगा पीडीएफ का। लेकिन अगर यहाँ पे फर्स्ट कमेंट पे आपको नहीं मिलता, आप हमारे फेसबुक पेज पे जाएं, उसको लाइक करें, फॉलो करें, और वहाँ से आपको पीडीएफ का लिंक मिल जाएगा। पहले देखते हैं लोकल गवर्नमेंट होती क्या है। आखिर ये जो रेगुलर गवर्नमेंट है उससे मुख्तलिफ किस तरह है। तो लोकल जो गवर्नमेंट है ये पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ टाउन, सिटीज़, काउंटीज़ एंड डिस्ट्रिक्ट्स की जो एडमिनिस्ट्रेटिव जो इनकी ड्यूटीज़ होती हैं वो एडमिनिस्ट्रेटिवली होती हैं। कुछ ज़्यादा बड़ी लंबी चौड़ी नहीं होती। सिक्योरिटी इनके अंडर नहीं आती, लॉ मेकिंग इनके अंडर नहीं आती। जबकि जो कंट्री की जो गवर्नमेंट होती है उसका मेन जो फंक्शन होता है वो स्टेट के लॉज को बनाना होता है, ठीक है। लेकिन लोकल गवर्नमेंट जो है वो डेवलपमेंटल वर्क करती है, मोर और लेस डेवलपमेंटल वर्क करती है अंडर द स्टेट लॉज। और स्टेट लॉज को बनाना और उसको इम्प्लीमेंट करवाना, ये काम होता है कंट्री गवर्नमेंट का। तो एज अ सिटीजन, अब जो सिटीज़न है वो मोर कांटेक्ट रख सकता है विद लोकल गवर्नमेंट, क्योंकि ये उनके अपने दरमियान में से लोग होते हैं। जबकि फेडरल गवर्नमेंट में इस तरह की कोई फैसिलिटी अवेलेबल नहीं होती। अगर हम बात करें लोकल गवर्नमेंट के इख्तियारात, तो यहाँ पे सिटी यूटिलिटीज़ होती हैं, लाइब्रेरीज, फायर डिपार्टमेंट्स, पब्लिक स्विमिंग पूल्स, पार्क्स, लोकल लॉ इन्फोर्समेंट। तो ये जो छोटी मोटी जो चीज़ें होती हैं ना, जो डेवलपमेंट के काम में आती हैं, वो कौन कंट्रोल करता है? लोकल गवर्नमेंट। अब ये एक बेसिक सा स्ट्रक्चर है कि गवर्नमेंट है तो उसके दो, अगर अब ऑब्वियसली लोकल गवर्नमेंट है ना कंट्री गवर्नमेंट, तो फेडरल और स्टेट गवर्नमेंट जो होती है वो बेसिकली शेयर करती है पावर विद द लोकल गवर्नमेंट। वो इसको परमानेंटली डोनेट नहीं करती, वो इसको शेयर करती है, और जब चाहे उसको वापस ले सकती है। इट मीन्स कि फेडरल और स्टेट गवर्नमेंट की अपनी पावर होती है, जबकि लोकल गवर्नमेंट अपनी पावर नहीं रखती, बट दे कैन डू देयर फंक्शन इन डेवलपमेंटल वर्क्स। अगर पाकिस्तान की पर्टिकुलरली बात करें तो पाकिस्तान में हमेशा ही लोकल गवर्नमेंट हैं जो वो एक टूल ऑफ मिसचीफ के तौर पे तो यूज़ हुई हैं। अब इसमें होता क्या है, दो किस्म की पाकिस्तान में गवर्नमेंट्स रही हैं हमेशा से ही, मिलिट्री गवर्नमेंट एंड सिविलियन गवर्नमेंट। अब जो मिलिट्री गवर्नमेंट होती है वो आते ही लोकल गवर्नमेंट्स की तरफ तवज्जो देती है, जबकि जो सिविलियन गवर्नमेंट होती है वो क्या करती है, लोकल गवर्नमेंट को पुश बैक करना शुरू कर दिया। अब इसकी वजह क्या है, मिलिट्री को इतना लव क्यों है इस लोकल गवर्नमेंट सिस्टम से, और जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो क्यों आखिर इनको पुश बैक करती हैं? तो इसकी रीज़न ये है, जो हमारे पास पॉलिटिकल पार्टीज़ होती हैं, सॉरी मिलिट्री जो रजीम्स होते हैं, वो क्या करते हैं, ट्राई टू यूज़ दीज गवर्नमेंट्स एज एन अल्टरनेटिव टू द मेन स्ट्रीम पोलिटिकल पार्टीज़। जो मेन स्ट्रीम पोलिटिकल पार्टीज़ होती हैं ना, वो क्या करती हैं, वो हमेशा ही डेमोक्रेसी को एस्टेब्लिश करने की कोशिश करती हैं। इट मीन्स के दे ट्राई टू ओवर रूल मिलिट्री रूल। तो जब मिलिट्री के ख़िलाफ़ कोई होएगा तो उसका जो काउंटर करने के लिए क्या करते हैं, मिलिट्री लोकल गवर्नमेंट सिस्टम को एस्टेब्लिश करने की कोशिश करती हैं हमेशा से ही, ताकि जो पब्लिक है वो मिलिट्री के ख़िलाफ़ ना हो। जब लोकल गवर्नमेंट ने दे दी तो डेवलपमेंटल वर्क स्टार्ट हो गया। जब डेवलपमेंटल वर्क स्टार्ट हो गया तो पॉलिटिकल राइवलरी रही कोई नहीं गई। जबकि अगर हम बात करें पॉलिटिकल पार्टीज़ की, वो क्या करती हैं, दे नेवर वांटेड टू ट्रांसफ़र द पावर।
وہ کیا کرتی ہیں جب وہ آتی ہیں وہ ہمیشہ ہی پش بیک کرنے کی کوشش کرتی ہیں لوکل گورنمنٹ کو. اب وہ پش بیک کیوں کرتی ہیں؟ کیونکہ تمام کا تمام جو ڈیولپمنٹل ورک ہوتا ہے وہ کون کرتا ہے؟ وہ لوکل گورنمنٹ کرتی ہے. جب وہ لوکل گورنمنٹ کرتی ہے تو جو ہمارے بیسک گورنمنٹ ہے، گورنمنٹ جو فیڈرل گورنمنٹ ہے، اس کے پاس رہ کچھ نہیں جاتا لوگوں کو دکھانے کے لیے. تو بیسک جو لیجسلیچر ہے وہ بیسیکلی کام ہے اس کا، لیکن وہ ڈیولپمنٹل کام میں بھی مسائل پیدا کرتے ہیں. تو یہ ریزن ہے. آئیڈیل جو ایک سسٹم ہے اس میں کیا ہوتا ہے، اس میں جو یہ میں نے آپ کو یہاں پہ بتایا کہ یہ یہاں پہ لوکل گورنمنٹ کا کام ہے ایڈمنسٹریشن کا، لیکن کنٹری گورنمنٹ کا کام ہے اسٹیٹ لاز کو بنانا. لیکن پاکستان میں کیا ہوتا ہے، پاکستان میں ہمیشہ ہی لوکل گورنمنٹس کسی نہ کسی کے انفلوئنس میں رہی ہے. ملٹری ہے یہ تو ملٹری کے انفلوئنس میں، اینڈ ملٹری اس کو یوز کرتی ہے ٹو کاؤنٹر پولیٹیکل پارٹیز، پولیٹیکل ایلیٹ. اور اگر پولیٹیکل پارٹیز یا سویلین گورنمنٹ آئی ہے تو وہ کیا کرتی ہیں، وہ ان کو پش بیک کرتی ہیں تاکہ لوگوں کے ساتھ جو ووٹ اس کو کیش آؤٹ کرنا ہے اپنے ڈیولپمنٹس کو وہ خود کر سکیں. تو یہ دونوں ریزن جو ہیں وہ ہیں جس وجہ سے لوکل گورنمنٹ جو پاکستان میں ہے وہ ٹور آف مسچیف رہی ہیں. پاکستان میں اگر ہم میجرلی دیکھیں تو پانچ دفعہ لوکل گورنمنٹ رہی ہیں. پہلا جو دور تھا وہ 1960 تک تھا، اس کے بعد جنرل محمد ایوب خان تک، پھر جنرل ضیاء الحق تک کا ایک دور آتا ہے درمیان میں، اس کے بعد جنرل پرویز مشرف، اور پھر ایک انکیوبیٹ گورنمنٹ جو ہے پاکستان تحریک انصاف اس کا آتا ہے. اب پہلے دیکھتے ہیں 1947 سے لے کے 1960s تک آلموسٹ جو ہے وہ جنرل ایوب خان کا، تب تک ہمارے پاس جو کولونیل ماڈل آف لوکل گورنمنٹ تھا وہی چل رہا تھا. اس کے بعد جنرل ایوب خان آئے، انہوں نے کچھ 1960s میں، اس کو اب دیکھتے ہیں آگے، 1960s میں امینڈمنٹس کی. اس کے بعد جنرل ضیاء الحق آئے ہیں، انہوں نے بھی امینڈمنٹس کی ہیں. اس کے بعد جنرل پرویز مشرف آئے ہیں، انہوں نے بھی کچھ امینڈمنٹس کی ہیں اس لوکل گورنمنٹ میں. اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف جو انکیوبنٹ گورنمنٹ ہے یہ بھی لوکل گورنمنٹ کو اسٹیبلش کرنے کی کوشش کر رہی ہے. اگر آپ اس میں دیکھیں تو غور سے دیکھیں تو 5 میں سے 3 مرتبہ جو ہے وہ ملٹری ڈکٹیٹرز نے لوکل گورنمنٹس کو پل کیا ہے کہ وہ اس کو بنائیں. لیکن یہاں پہ ایک بھی سویلین گورنمنٹ ایسی نہیں ہے جس نے لوکل گورنمنٹ کو سپورٹ کیا ہو بیفور انکیوبنٹ گورنمنٹ پاکستان تحریک انصاف. اگر ہم بات کریں ایوب ایرا کی، لوکل گورنمنٹ ان پاکستان ان ایوب ایرا، تو جنرل ایوب خان صاحب جو تھے اوبویسلی وہ بھی ایک ڈکٹیٹر تھے. تو ان کا کیا تھا، انہوں نے ٹرائی ٹو میک لوکل گورنمنٹ دا اونلی ریپرزینٹیٹیو. انہوں نے اس ٹائم بیسک ڈیموکریسیز آرڈیننس ایک 1959 میں لایا، جس کے تحت انہوں نے کیا کیا، تمام کے تمام جو پولیٹیکل لیڈرشپ تھی نا، جو ہماری اوریجنل پولیٹیکل لیڈرشپ تھی، اس کو گھر بٹھا دیا. 7,000 کے قریب پولیٹیشنز تھے، ان کو جیلوں میں ڈال دیا، نظر بند کر دی، اور یہ کہہ کر کے یہ غدارے بتنا، اور لوکل گورنمنٹس کو انہوں نے اسٹیبلش کرنا شروع کر دیا. اس سے کیا ہوا، لوکل گورنمنٹس نے عوام کا منہ بند کر دیا. پاکستان وہاں پہ کافی ترقی کی. یہ لوکل گورنمنٹ بنائی تھی میونسپل ایڈمنسٹریشن آرڈیننس 1960 کے انڈر ایوب خان صاحب نے. آپ نے اس چیز کی فکر نہیں کرنی، یہ ہر ایک کی ویڈیو علیحدہ علیحدہ آپ کو بنے گی ان فیوچر. ایوب ایرا کی علیحدہ بنے گی، ضیاء ایرا کی علیحدہ بنے گی، مشرف ایرا کی علیحدہ بنے گی، اینڈ کرنٹ جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اس کی جو ویڈیو ہے وہ علیحدہ بنے گی. یعنی ابھی یہ ویڈیو 1 ہے، اس کے مزید پارٹس آئیں گے. تو واپس آتے ہیں لیکچر کی طرف. تو ایوب خان صاحب نے بھی یہی کیا کہ انہوں نے لوکل گورنمنٹ کو یوز کیا، اور جو ہماری اوریجنل گورنمنٹ تھی، اسٹیٹ گورنمنٹ تھی، اس کو کیا کر دیا، انہوں نے فیڈ کر دیا تھرو لوکل گورنمنٹس. اس کے بعد دوسرا جو میجر درمیان میں ہوئی ہے ڈیولپمنٹس، ایسا نہیں کہ نہیں ہوئی. ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں 1972 میں کچھ ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، بٹ دے آر ناٹ ایز سگنیفیکنٹ ایز دیز پرٹیکولر تھنگس. تو اس وجہ سے ہم اس کو ڈسکس کر رہے ہیں. ضیاء ایرا آ جاتا ہے، 1977 آ گیا. 1977 میں کیا ہوا ہے، ضیاء الحق صاحب نے اوور تھرو کر دیا ذوالفقار علی بھٹو کو، اور گورنمنٹ خود لے لیا. انہوں نے آتے ہی کیا کیا، لوکل گورنمنٹ کو انہوں نے
क्या कहते हैं इंडोर्स करना शुरू कर दिया। इंट्रोड्यूस्ड लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस 1979 और ये ऑपरेशनल रहा 2000 तक, पूरे 2000 तक। लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस 1979 2000 तक रहा। अब ये क्या था, ये पहला ऑर्डिनेंस था जो किसी भी सिविलियन गवर्नमेंट की एब्सेंस में पास हुआ था, नेशनल असेंबली की या प्रोविंशियल असेंबली की एब्सेंस में पास हुआ था। अयूब इरा में भी ऐसा ही हुआ था, लेकिन वहाँ पे नेशनल असेंबली हमारे पास थी। दो इट वाज सेलेक्टेड नेशनल असेंबली, लेकिन वो नेशनल असेंबली के थ्रू ही हुआ था। लेकिन जो ज़िया का पर्टिकुलर दौर हमारे पास आता है, उसमें जो लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस आता है, उसमें क्या था, इट वाज इंट्रोड्यूस इन द एब्सेंस ऑफ नेशनल एंड प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स। उसके बाद जो हमारे पास ये जो इलेक्शन हुए थे 1980s में, ये पार्टीलेस इलेक्शन थे। अब पार्टीलेस इलेक्शन थे तो फिर ज़ाहिर सी बात है एक न्यू पॉलिटिकल क्लास इन्होंने प्रोड्यूस कर दी उस वक्त। अब पॉलिटिकल पार्टीज़ ही नहीं है तो पॉलिटिकल कल्चर कहाँ से आएगा। तो ये इंडिविजुअल किस्म के एक इलेक्शन थे जिसमें कोई भी किसी पार्टी से बिलोंग नहीं रखता था, जो जिधर का था वो वैसे ही इलेक्शन लड़ सकता था। तो ये एक इसने काफ़ी ख़राब किया। अब इससे क्या होता, पार्टीलेस जो कल्चर था उससे ज़िया साहब को कोई टफ टाइम नहीं मिला। तो ये एक उनके लॉन्ग रन पीरियड की एक वजह थी। लेकिन इस पूरे के पूरे सिस्टम में मैं आपको बता दूं, कोई भी एफर्ट नहीं की गई टू एम्पावर लोकल गवर्नमेंट भी। ऐसा नहीं था कि लोकल गवर्नमेंट जैसे चाहे जो मर्जी करे डेवलपमेंट के नाम पे, लेकिन ऐसा नहीं होता था। डेवलपमेंट भी वो नहीं करने देते थे। तब ऑब्वियसली जो पावर में थे वही करते थे सारा कुछ ही। तो लोकल गवर्नमेंट सिर्फ नाम की लोकल गवर्नमेंट थी इन द प्रोविंशियल एंड स्टेट। बाकी ये है कि कोई उनको एम्पावर नहीं किया गया। एम्पावर जो थे आपको बेहतर पता है, मैं नाम नहीं ले सकता यहाँ पे। उसके बाद हमारे पास आ जाता है मुशर्रफ इरा। मुशर्रफ इरा वाज अ गुड इरा। यहाँ पे हमारे पास काफ़ी अच्छा डेवोल्यूशन ऑफ प्लान था, डेवोल्यूशन ऑफ पावर प्लान था। लेकिन ये भी ऑब्वियसली फेल होना था, क्योंकि ये भी एक मिलिट्री जर्नल के ज़रिए ही आया था। 2001 में जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब ने एक लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस LGO जिसे हम कहते हैं, वो इंट्रोड्यूस करवाया। तो अब ये 2001 में आया था। अब ये 2015 तक तकरीबन रहा है इसका। हम इसको बात करेंगे हम डिटेल में वीडियो में। तो ये वजह थी जनरल परवेज़ मुशर्रफ की। अब क्यों उन्होंने ये लाया था, ये एक वजह थी ना। तो ऑब्वियसली उस टाइम की जो पॉलिटिकल एलीट थी, नवाज शरीफ साहब थे, बेनज़ीर भुट्टो थी, तो उनको इन्होंने अंडरमाइन करने के लिए ये LGO लाया। इसमें भी यही था कि जो ओरिजिनल पॉलिटिकल गवर्नमेंट है उसको फेड किया जाए। तो ये डेवोल्यूशन का प्लान था। इसमें डिस्ट्रिक्ट है दो, इट वाज अब दुनिया काफ़ी ज़्यादा आगे जा चुकी थी। तो तब क्या था, डिस्ट्रिक्ट हेड्स जो थे, DCO तब मेरा ख्याल कहा जाता है, डिस्ट्रिक्ट ऑपरेशन ऑफिसर्स थे, उनको काफ़ी ज़्यादा एम्पावर किया। ये हम पढ़ेंगे इसके अपने नेक्स्ट लेक्चर्स में। तो ये एक्सलेंट डेवोल्यूशन प्लान था। DCO आज भी होता है, लेकिन वो उतनी पावर नहीं होती, वो हम पढ़ेंगे, बताऊंगा मैं आपको उस वीडियो में। अब 18 अमेंडमेंट हुई है 2010 में, और लोकल गवर्नमेंट ने 18 अमेंडमेंट हुई है और लोकल गवर्नमेंट पे काफ़ी असरात पड़े हैं। अब इस क्या असरात पड़े थे, 18 अमेंडमेंट हुई है, ये इंपॉर्टेंट है। 18 अमेंडमेंट हुई है तो ये जो लोकल गवर्नमेंट का सब्जेक्ट था, इसको वैसे सिविलियन गवर्नमेंट ने डेवल्यूट कर दिया टू द प्रोविंसेस। अब जो सूबा चाहे जैसे चाहे लोकल गवर्नमेंट करवाए। अब ये बेसिकली एक रास्ता बंद कर दिया था मिलिट्री के आने का। अब मिलिट्री आती थी वो पूरे मुल्क में लोकल गवर्नमेंट करवा देती थी। अब मिलिट्री आएगी तो सूबों में अलग-अलग करवाना पड़ेगा, तो फिर वो उनको मसला जो है स्टेट लेवल पे आएगा ही आएगा। तो ये एक वजह थी जिस वजह से 18 अमेंडमेंट में लोकल गवर्नमेंट को दे दिया गया प्रोविंसेस को। अब मुख्तलिफ सूबों ने क्या किया, वो मुख्तलिफ तरीके, मुख्तलिफ स्ट्रक्चर्स अपनाई लोकल गवर्नमेंट की, लेकिन कोई भी मेजर पावर जो थी ना वो नहीं दी गई लोकल टीयर्स को। यानी कि मेयर सिस्टम में कोई भी जो डेवलपमेंटल पावर थी ज़्यादा, वो कोई नहीं दी गई इसमें। अब जो लोकल गवर्नमेंट है वो अभी भी स्टिल लैक फाइनेंशियल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव ऑटोनॉमी। अब ये ऑटोनॉमी कोई नहीं थी उनको, वो फाइनेंशियल एंड डेवलपमेंटल वर्क कर तो सकते थे लेकिन ऑटोनॉमसली नहीं। उनको दोबारा फिर कंसल्ट करना पड़ता था अपने MNA से, अपने जो वहाँ पे गवर्नमेंट के नुमाइंदे ACDC इन सब से फिर वो मिलना पड़ता था। तो ये एक मेजर हर्डल है इन द फाइनेंशियल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव ऑटोनॉमी ऑफ लोकल गवर्नमेंट।
اب پاکستان میں لوکل گورنمنٹس جو ہیں وہ فیلیور کیوں رہی ہیں، یہ بڑا ہی زیادہ امپورٹنٹ ایک کوشچن ہے۔ اس کا ایک تو آنسر میں نے آپ کو بتا دیا، کوئی بھی بندہ سیریس تھا ہی نہیں کہ وہ کیا کرے، لوکل گورنمنٹ کو کیا کرے، بنائے۔ ڈی سینٹرلائزیشن کی جو ٹینڈنسی تھی وہ پاکستان میں کبھی آئی ہی نہیں، کہ ڈی سینٹرلائزیشن کی ٹینڈنسی، بیسیکلی ڈی سینٹرلائزیشن کیا ہوتا ہے، لوکل گورنمنٹ کا بنانا، یعنی کہ پاور کو شیئر کرنا۔ تو یہ ٹینڈنسی کبھی پاکستان میں آئی ہی نہیں۔ جو بندہ اب ملٹری آتی تھی وہ پاور تھوڑی شیئر کرتی تھی، وہ تو ایک جو اوریجنل گورنمنٹ تھی اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ایک آپ کہہ لیں ماسک کرتی تھی، ان لوگوں کو انڈکٹ کرتی تھی۔ وہ ڈی سینٹرلائزیشن کی کوئی پالیسی نہیں تھی، وہ دیٹ واز جسٹ ٹو اوائڈ اینی ایکومولیشن آف پاور ان دا پولیٹیکل پارٹیز۔ اور پولیٹیکل پارٹیز ان رسپانس کیا کرتی تھیں، وہ بھی وہی کرتی تھیں، وہ کیا کرتی تھیں، اپنے پاور کو سینٹرلائز کرنا چاہتی تھی، اپنے ہاتھوں میں لینا چاہتی تھی۔ اب جو ایم این ایز ہیں وہ کیا کرتے تھے، وہ اپنے ڈیولپمنٹ فنڈ کسی میئر کو تو نہیں دے سکتے تھے نا، ابھی بھی نہیں دے سکتے۔ وہ کیا کرتے ہیں، وہ اپنے پاس رکھتے ہیں اور جس کا اپنے پرسنل انٹرسٹ پہ لوگوں کو نوازتے ہیں۔ تو یہ ایک ریزن تھی جس وجہ سے پاکستان میں ملٹری لوکل گورنمنٹ ہے وہ نہیں چل سکی۔ تو یہ ریلکٹنٹ ہی رہی ہیں ہماری سویلین گورنمنٹس اینڈ اسٹیبلش اسٹرانگ لوکل گورنمنٹ بیکاز پروونشل منسٹرز اینڈ ممبرز آف دا پروونشل اسمبلیز وانٹیڈ ٹو کیپ ڈیولپمنٹ فنڈز ان دیئر۔ وہی بات ہو گئی نا، یعنی کہ وہ کوئی بھی ملٹری چاہتے اپنا الو سیدھا کرنا چاہتی ہے، سول گورنمنٹ اپنا الو سیدھا کرنا چاہتی ہے۔ تو یہ وہ ریزنز ہیں جس کی وجہ سے پاکستان کو ابھی تک کوئی بھی اسٹیبل لوکل گورنمنٹ نہیں مل سکی۔ آئی ہوپ بیسٹ فار دا فیوچر۔ اینڈ سیکنڈلی اس کا جو آپ کو لوکل گورنمنٹس کا جو ہر ایک کی ویڈیو علیحدہ ملے گی، وہ آپ فکر نہ کریں، یہ جسٹ ایک اوور ویو تھا ایوب ایرا میں کس طرح کیا چیزیں ہوئی ہیں اور کیوں ہوئی ہیں ہر چیز۔ اس طرح ضیاء ایرا کی بھی، اس طرح مشرف ایرا کی بھی، اور کرنٹ جو انکیوبنٹ گورنمنٹ ہے وہ کیا کرنے جا رہی ہے، کیا کرنا چاہتی ہے، وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ملے گا۔ تھینک یو فار لسننگ۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں اینڈ بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ پی ڈی ایف آپ کو مل جائے گا، آپ فرسٹ کمنٹ میں دیکھ لیجیے گا، ادروائز آپ فیس بک پیج وزٹ کر لیجیے گا، وہاں سے آپ کو پی ڈی ایف مل جائے گا۔ تھینک یو۔